शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। प्यारे नाजरीन, ऐसे ही वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक मर्तबा एक औरत प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और उस औरत ने ऐसा सवाल किया कि जिस सवाल की वजह से वहाँ पर मौजूद सभी लोगों ने अपना चेहरा छुपा लिया क्योंकि उन्हें हया आ गई। यह सवाल क्या था? उस औरत ने आकर कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, क्या औरतों को हैज होता है? जब उसने सवाल किया तो इस सवाल को उस वक्त के दौर में अच्छा नहीं समझते थे, यानी कि इस सवाल को कोई पूछा नहीं जाता था, इसके बाइस शर्मिंदगी समझा जाता था। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस भरम को तोड़ते हुए इस औरत के सवाल का जवाब दिया और कहा, हाँ, औरत को हैज होता है। अब इससे यह पता चलता है कि इस्लाम के अंदर ऐसे सवालात करना जिनका ताल्लुक़ किसी जिस्मानी कैफियत से हो तो उनके पूछने में शर्म या आड़ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शर्म या आड़ के चक्कर में कई बार आप बहुत सी ऐसी नियमतों से आप महरूम हो जाते हैं कि जिनका आपको सवाब मिलना होता है। क्या जुमे के दिन हम बिस्तरी करने की भी फजीलत है? या एक ऐसा सवाल है जो अक्सर औकात पूछा नहीं जाता, लेकिन यह पूछना चाहिए। इसका जवाब क्या है और उलमा इस हवाले से क्या कहते हैं और अहदीस में इसके हवाले से क्या बयान आता है, आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। इसलिए अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन, लोगों में यह बात बड़ी मशहूर है कि जुमे के दिन बीबी से हमबिस्तरी करने की कोई ख़ास अहमियत नहीं है। हालांकि इस बात की कोई अहमियत नहीं है, इसलिए इससे मुताल्लिक़ एक रिवायत ज़िक्र की जाती है और वह यह है कि हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई परेशान हो गया है कि वह अपनी बीबी से हर जुमे को हमबिस्तरी करे तो इसके लिए अज़्र है। एक अज़्र वह है जो उसका अपने गुस्ल करने का और दूसरा उसके बीबी के गुस्ल करने का। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस हदीस के मुताबिक जो शख्स जुमे के दिन जनाबत के तरीके से एहतमाम के साथ गुस्ल करता है और फिर पहली फुर्सत में मस्जिद जाता है तो गोया उसने अल्लाह के खुशनुदी के लिए ऊँटनी की कुर्बानी दी। इसी तरीके से जो दूसरी फुर्सत में मस्जिद में जाता है गोया उसने बैल की कुर्बानी दी। जो तीसरी फुर्सत में जाता है गोया उसने भेड़ कुर्बान किया और जो चौथी फुर्सत में गोया उसने मुर्गी कुर्बान की और जो पांचवी फुर्सत में जाता है उसने गोया अंडे से खुदा की खुशनुदी हासिल कर ली। फिर जब इमाम खुतबे के लिए निकल आता है तो फरिश्ते खुतबे में शरीक होकर खुतबा सुनने लगते हैं। इस हदीस के मुताबिक यह कहा जाता है कि इसमें गुस्ल जनाबत का जिक्र है और गुस्ल जनाबत जिमा के बाद ही होता है। लिहाजा यह हदीस जुमे के दिन बीबी से हमबिस्तरी करने की दलील है। हमारा एक जाती ख्याल है कि यहाँ गुस्ल जनाबत से मुराद मुकम्मल गुस्ल है और इसलिए कोई शख्स यह करता है यानी वह जिमा करने की ताकत रखता है तो उसको ज़रूर करना चाहिए, और अगर वो ताकत नहीं रखता, इस बोझ को नहीं उठा सकता, तो इस हवाले से आगे चलते हैं। अल्लाह ताला किसी शख्स को पर वह बोझ डालता ही नहीं जो कि उठाने के काबिल न हो। एक मामला कुछ यूँ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब निकाह की जो सुन्नत है उसको जब आपने अदा किया और उसके बाद आगे से आगे बढ़ाते गए, यानी कि आपको पता होगा कि इस बारे में या शायद आपने कहीं पढ़ा हो या सुना होगा
کہ جب کسی انسان کو دنیا کے اندر شادی کے حوالے سے کوئی پوچھتا ہے تو بندے کا جواب یہی ہوتا ہے کہ کیا میرے پاس اتنا مال اتنی دولت ہے کہ میں شادی کر سکوں؟ کیا میری آنے والی اولاد کو پالنے کے لیے میرے پاس سرمایہ ہوگا جو کہ ضروری ہوتا ہے؟ اس طرح کے جو سوالات ہیں ان کا جواب بھی بڑا اہم ہوتا ہے۔ اب اس جواب کا اگر میں ذکر کروں، آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں کہ دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ اولاد کو اس ڈر سے قتل نہ کرو کہ وہ تمہارے دسترخوان میں تمہاری شرکت دار بن جائے۔ جو ایسا کرتا ہے جو بنیادی طور پر اللہ پر تقوی نہیں کرتا، وہ خدا پر بھروسہ نہیں کرتا، اس کو یہ لگتا ہے کہ شاید وہی اپنے بچے کو کھلا رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے، انسان کی اتنی اوقات نہیں کہ وہ کسی کو کھلا پلا سکے۔ ناظرین، یہ بات مشہور ہے کہ ذمہ جو ہے وہ انسان کی آنے والی نسلوں کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ اب یہ بات آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ حالیہ دور کے اندر لوگ ایسے بھی ہیں جو اس حوالے سے کچھ چیزوں کا خیال رکھتے ہیں کیونکہ وہ اولاد نہیں چاہتے، اور اس طرح سے پروٹیکٹ کر دیں گے کہ آنے والی جنریشن پیدا ہی نہ ہو۔ اب ایک بڑی اہم چیز ہے کہ اس حوالے سے لوگ سوال بھی کرتے ہیں، جو علماء جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ طریقہ غلط نہیں ہے، کیونکہ یہ جو اب کے وقت میں استعمال ہوتا ہے یا پروٹیکشن اور یہ ساری چیزیں تو دور جدید کی چیز ہیں۔ جس طرح ہم بجلی استعمال کرتے ہیں، موٹر کا استعمال کرتے ہیں، لیکن اگر غور کیا جائے پرانی باتوں کو، جس طرح موٹر کار سے پہلے لوگ گھوڑوں پر سفر کرتے تھے، اسی طریقے سے اس عمل کو یعنی آگے اولاد کو پیدا کرنے کے عمل کو بھی روکنے کے لیے لوگ اس وقت بھی چند ایسی تدابیر استعمال کرتے تھے جنہیں آج بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ وہ اپنے معدے کو عورت کے معدے کے ساتھ ملنے نہیں دیا کرتے تھے لوگ۔ اب دوستوں آگے بڑھتے ہیں۔ جمعے کے دن کی جانے والی کچھ غلطیاں ہیں جن کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ ہم اکثر کبھی کبھی کچھ ایسے معاملات کر لیتے ہیں جن کی وجہ سے ہمیں کچھ نہ کچھ آگے جا کر پریشانیاں اٹھانی پڑتی ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک حدیث بیان کی جن میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ اپنی لکڑیوں کے منبر سے فرما رہے تھے کہ لوگ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جاؤ، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں مہر لگا دے گا کہ وہ کافروں میں سے ہو جائیں گے۔ یعنی اگر جمعے کی نماز چھوڑتے ہیں تو آپ کے لیے بھی یہ چیتاونی ہے، آپ جمعے کی نماز ہرگز مت چھوڑیے ورنہ آپ کے سینے پر مہر لگا دی جائے گی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعے کا دن آتا ہے تو فرشتے مسجد کے دروازے پر رک کر مسجد میں آنے والوں کے نام لکھتے ہیں۔ سب سے پہلے آنے والے کا نام اونٹ کی قربانی دینے والے کے حصے میں لکھ دیا جاتا ہے، اس کے بعد آنے والے کو بیل کی قربانی دینے والے کے حصے میں لکھ دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ویسا ہی جیسا میں نے پہلے بھی حدیث بیان کی ہے، بالکل اسی طرح، یعنی جو جتنا لیٹ آتا ہے اس کا ثواب کا درجہ بھی اتنا ہی کم ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ آپ جلد سے جلد جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں فوراً تشریف لے جائیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت نماز و جماعت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔